भारत ने दरियाए सतलुज में एक बार फिर पानी छोड़ हरेकी और फिरोजपुर के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला पर पानी का बहाव 3,19,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड इस्लाम पर बड़ा सैलाबी रैला पहुंचने से व्याहाड़ी में सूरत हाल संगीन। आरिफवाला में सैलाबी रैलों से हर तरफ तबाही, दर्जनों देहात मुतासिर, हजारों एकड़ पर फसलें तबाह। हेड बल्लोकी पर दरियाए रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी की सतह 1,43,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। हेड सुन्नाई पर बहाव 1,10,000 क्यूसिक हो गया। हेड तरीमू पर दरियाए चनाब में भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, बहाव 5,44,000 क्यूसिक हो गया। हेड पंजनत पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, 6 लाख क्यूसिक का रैला गुजर रहा है। मुल्तान के करीब अकबर फ्लड बंद पर दबाव में इजाफा, पानी की सतह 412 फीट से तजावुज कर गई। चाचड़ा शरीफ के मकाम पर 7 लाख क्यूसिक के रैले ने करीबी बस्तियों में तबाही मचा दी, घरों और खड़ी फसलों को शदीद नुकसान। दरियाए चनाब की मुंहजोर लहरों ने जलालपुर पीरवाला को घेर लिया, शहर डूबने का खदशा। फ्लड एमरजेंसी नाफिज, शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। पाक फौज की 14 कश्तियां भी ऑपरेशन का हिस्सा। पीडीएम में पंजाब ने फजाई रेस्क्यू हेलीकॉप्टर फराहम कर दिए। करमवाली और दरापुर से 143 अफराद रेस्क्यू किए गए। मुल्तान से 2,343 अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मजमूई तौर पर 3.5 लाख अफराद और 3 लाख से ज़ायद जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। DGPDM में इरफान काठिया भी रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी के लिए जलालपुर पीरवाला पहुंच गए। हमारा रिक्वेस्ट ये है सूबाई हुकूमतों से, वफाकी हुकूमत से, कि हमें इस सैलाब के साथ साथ एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर करना चाहिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को इस्तेमाल करके मुतासिर इलाकों में उन ख़ानदानों को माली मदद पहुँचाने का ये तरीका है, और उम्मीद है कि वज़ीर आज़म साहब अवाम को मदद करने के लिए ये बिस्प को इस्तेमाल किया जाएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का सैलाब ज़दा इलाकों में ज़रूरी एमरजेंसी लगाने का मुतालबा। मुजफ्फरगढ़ में सैलाब मुतासरीन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा, किसानों के बिजली के बिल मुआफ़ किए जाएं, बीज, खाद और ज़राई अद्वियात में खुसूसी रियायत दी जाए। वफाकी हुकूमत बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मुतासरीन को इमदाद पहुँचाए। सैलाब से पूरा मुल्क मुतासर हुआ, मुतासरीन का साथ देना सबकी जिम्मेदारी है। बहरानों का तनहा मुकाबला नहीं किया जा सकता, हमें फौरी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में जाना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्तान में सैलाब मुतासरा इलाकों के दौरे के दौरान पीपल्स पार्टी के लगाए गए फ्लड रिलीफ कैंप्स का दौरा करेंगे। सैलाब में घिरे मुतासरीन पर बारिश ताज़ियाना बनकर बरसने लगी। मुल्तान, शुजाबाद, मुजफ्फरगढ़, बूरेवाला में तेज़ बारिश से सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा। ओत शरीफ, लियाकतपुर और झंग में भी बादल बरसने का सिलसिला जारी। झंग में 24 घंटों के दौरान 77 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड, शहर डूब गया। अयूब चौक, रेल बाजार, अनारकली की दुकानों में पानी दाखिल। रहीम यार खान, टोबा, टेक्सिंग, सादिकाबाद और रुझान में बारिश से नशेबी इलाके डूब गए। बिजली की सप्लाई मुअत्तल। मियां चन्नू, रिनाला खुर्द, पिंडी भटियां, फैसलाबाद में भी तूफानी बारिश। फैसलाबाद के अलाइड अस्पताल 2 में बिजली का निज़ाम ठप। OPD समेत अस्पताल का बेशतर हिस्सा अंधेरे में डूब गया। जहानिया में बारिश के दौरान आसमानी बिजली गिरने से मेहनत कश जाँ बहक। हुकूमत पंजाब के सारे दावे ठुस, 6 रोज बाद भी गुजरात पानी पानी। जेल से पानी का निकास न होने पर तमाम कैदी दूसरी जेलों में मुंतकिल। 1,860 असीरान की जेहलम हाफिजाबाद, नारोवाल, गुजरावाला की जेलों में मुंतकिली। मोहल्ला शाह हुसैन, शफीआबाद, बख्शुपुरा, ख्वाजगान रोड, गरीबपुरा, कोट रोड, अलीपुरा रोड पर पानी मौजूद। जेल रोड, शादमान, बारादरी, कमरसियालवी रोड, रहमान शहीद रोड पर भी कई फिट पानी मौजूद। दूसरी जानिब लोगों की मदद के लिए जाने वाला रजाकार करंट लगने से जाँ बहक। सिंध में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट जारी। कुड्डू बैराज पर पानी की सतह 4,01,626 क्यूसिक रिकॉर्ड। सखर बैराज पर पानी का लेवल 3,40,766 क्यूसिक हो गया। हालिया बारिशों से दरियाए सिंध भी भर गया। पिपला के इलाके कच्चा शाहनवाज वाला में दरियाई कटाव से तबाही। मस्जिद समेत मुतादिद घर और प्राइमरी स्कूल दरियाबुर्द। दादू के कच्चे में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। इलाका वकील अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी पर मजबूर। खड़ी फसलें सैलाबी पानी में डूब गईं।
کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارشیں. شہر قائد میں شاہراہ فیصل، PECHS، صدر IA چندی گڑھ روڈ پر بوندا باندی، ڈیفنس، کلفٹن نمائش اور MA جناح روڈ پر بھی ہلکی بارش. بیشتر نجی اسکولوں اور کالجز میں آج چھٹی رہی. میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. 40 ملی میٹر سے زیادہ بارش ہوئی تو نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو سکتا ہے. بارش کے دوران لوگ گھروں میں رہیں تاکہ انتظامیہ کے ریسکیو آپریشن میں خلل نہ پڑے. دوسری جانب اندرون سندھ گھوٹکی، کشمور، دادو، شکارپور، خیرپور، شہداد کوٹ میں تیز بارش. کندکوٹ، کنڈیارو، اوباڑو، ڈھیرکی، میرپور، ماتھیلو، ڈگری میں بارش ہوئی. نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا ہے. سندھ کے عوام کی جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے. ریسکیو ٹیمز اور ضلع انتظامیہ متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف. سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا بیان. کہا مجموعی طور پر 1,33,887 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. 3,80,363 مویشیوں کی زندگی محفوظ بنائی گئی. یہ صرف ایک آپریشن نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت ہے. حکومت سندھ ہر مشکل وقت میں عوام کے ساتھ ہے. سعودی عرب کا پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے خیموں، سولر پینلز، LED کچن سیٹ، کمبل اور اشیاء خورنوش کا تحفہ. کنگ سلمان ایڈ اینڈ ریلیف سینٹر کی جانب سے امدادی سامان کے 5 ٹرک لاہور پہنچ گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی موجودگی میں سعودی سفیر نے امدادی سامان PDMA کے حوالے کیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب میں معاشی تعاون بڑھ رہا ہے. سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان کی فراہمی پر سعودی عرب کی مشکور ہیں. امدادی سامان پنجاب کے سیلاب متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا. مجموعی طور پر 4,335 معاوضہ جات جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے ہیں. متاثرہ آبادی جو ہے وہ 42 لاکھ کے قریب ہے. 42 لاکھ لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں. 21,47,000 افراد کو جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے محفوظ مقامات پر. لیکن انفارچونیٹلی جو کل اموات ہیں اس کی تعداد اس وقت 60 کے قریب ہے. پنجاب میں سیلابی ریلے 60 جانیں نکل گئے. 42 لاکھ افراد 18 لاکھ سے زائد ایکڑ زرعی اراضی متاثر ہوئی. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کی میڈیا سے گفتگو. کہا سیلاب جنوبی پنجاب میں پہنچ چکا. پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے. متاثرین کے لیے بڑے پیکج کی تیاری کر رہے ہیں. مزید کہا گجرات کو اربوں کے فنڈز دیے گئے. شہر میں سیوریج سسٹم موجود ہی نہیں. علیمہ خان کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی مذمت کرتی ہوں. پنجاب کے سیلاب متاثرین کی بحالی اور امداد کا آغاز. PDMA ہیڈ آفس میں اہم اجلاس ہوا. سیلاب کے باعث ہونے والے نقصانات اور امداد فراہم کرنے کے فریم ورک کا جائزہ لیا گیا. امدادی پیکج کی حتمی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دیں گی. جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10 لاکھ روپے امداد دی جائے گی. متاثرہ گھروں، فصلوں اور ہلاک ہونے والے مویشیوں کے لیے بھی امداد فراہم کی جائے گی. عدالتی چھٹیاں ختم ہونے پر سپریم کورٹ میں نئے عدالتی سال کا آغاز. جوڈیشل کانفرنس سے خطاب میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا ہمیشہ قانون کے بالادستی کے لیے کام کیا ہے. عدالتی نظام میں شفافیت اور آسانیوں سے سائلین کو فوری انصاف ملے گا. ٹیکنالوجی کے استعمال سے عدالتی نظام کو مؤثر بنایا جا رہا ہے. مقدمات کو جلد نپٹانا ترجیح ہونی چاہیے. سپریم کورٹ میں اینٹی کرپشن ہیلپ لائن قائم کر دی گئی ہے. عوامی رائے کے لیے خصوصی پورٹل فعال کیا گیا ہے. سہولت مرکز کا آج افتتاح ہوگا. 1 اکتوبر سے مکمل فعال ہو جائے گا. وکلاء سے متعلق تمام معلومات سہولت مرکز میں دستیاب ہوں گی.